सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। वज़ीर आज़म मीडिया से सख्त नाराज़ लगते हैं जब भी सहाफ़ियों से मुलाकात होती है, ज़ाती शिकायत का पलंदा खोलकर बैठ जाते हैं। मुझे याद है जब वज़ीर आज़म बनने के 2 हफ्ते बाद सहाफ़ियों से पहली मुलाकात हुई तो उसमें भी 1 घंटे तक मीडिया की शिकायत फरमाते रहे। आज जबकि 18 माह गुजर चुके हैं तब भी मीडिया से नाराज़ हैं। जिस काम के लिए वज़ीर आज़म बने थे वो कब का भूल चुके। अब ज़िंदगी का एक ही मकसद मालूम पड़ता है, मीडिया को और सोशल मीडिया को ठीक करना। मीडिया उस वक्त तक अच्छा था जब तक इमरान खान के गीत गाया करता था। अब अगर मीडिया तनकीद करेगा तो मतलब कि बिक गया है। यूं सोशल मीडिया पर अपनी टीमों के जरिए एक मुसलसल मैसेज दिया गया या नैरेटिव डेवलप किया गया ताकि लोगों का एतबार मीडिया पर से ख़त्म किया जाए। चलो रऊफ़ क्लासरा साहब या आरफीन सिद्दीकी साहब किसी के हाथ में खेल रहे हैं। इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ जर्नलिस्ट जेरेमी डियर, इनको आपसे क्या दुश्मनी है हुजूर वाला? पाकिस्तान में आज़ादी सहाफ़त की सूरत-ए-हाल संगीन तरीन करार, सहाफ़ियों को ख़तरात और माली मसाइल का सामना, ज़िंदगियों तक की ज़मानत नहीं, कुछ फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो हुजूर वाला बिस्मिल्लाह की आगे फरमाइए, मैं सुन रहा हूँ, हमतन गोश हूँ। जी नूरुल आरिफीन साहब, आपने बहुत अच्छी जो एक पूरी गुफ्तगू की है, उसमें मुझे कहीं ऐसी कोई चीज़ नज़र नहीं आई इससे पहले कि आज आप माशाल्लाह जिस तरह से आप बोल रहे हैं और आप अपने बोलचाल में कुछ थोड़ा सा ख्याल भी नहीं करते कि शायद आप जिस वक्त फरमा रहे थे कि इमरान खान की बारगाह आपको पता होना चाहिए कि बारगाह सिर्फ़ अल्लाह की है और वहाँ हर एक ने पेश होना है और अल्लाह ताला हर एक को, आपको भी और मुझे भी वहाँ सुरखरू करे। बाकी इमरान खान की बारगाह कोई नहीं है, वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं और इस हवाले से वो पाकिस्तान को आगे लेके निकल रहे हैं। बाकी रहा आपने IFG की बात की है, मुझे बताएं आज तक मीडिया के किस प्रोग्राम को हमने रोका है? हमने कौन सी ऐसी हरकत की है कि जिससे मीडिया की आज़ादी को जो है वो कोई नुकसान पहुंचा है? 1 मरतबा तो मुझी पर पाबंदी लग चुकी है। अब बताइए, मैं बड़े बड़े प्रोग्रामों पे तो जाता ही नहीं हूँ, तो बहुत छोटा सा आदमी हूँ। नहीं, मैं आपको आपसे ये कि आप बाज़ दफ़ा अपनी बातों में इस तरह आगे निकल जाते हैं कि आपको पता नहीं चलता कि आप क्या बात करने जा रहे हैं। आपको मैं अभी आपका एक जो गुफ्तगू उसमें से एक वो तो आपने इसलिए किया ना क्योंकि जाहिर है कि आपने देख लिया था कि सवाल जरा खतरनाक है, वो मैं समझ रहा हूँ। जेरेमी डियर पे आ जाइए। चलिए, मैं तो रांदा दरगाह सवाल क्या आपने कौन सा सवाल कर दिया है मुझसे? ये एक आज़ादी सहाफ़त का आप सवाल कर रहे हैं, ये कौन सा इतना मुश्किल सवाल है जब मुझसे जवाब नहीं दिया जाएगा? सर जवाब दीजिए ना। सहाफ़ियों को मुकम्मल हकूक़ हासिल हैं। हर सहाफ़ी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कभी इमरान खान की तनख्वाह बढ़ा देते हैं, उनको हमें पता भी नहीं होता कि उसकी समरी चला देते हैं। कभी उस्मान बुज़दार के ख़िलाफ़ जिस तरह प्रोपोगंडा कर दिया जाता है, उनके ऊपर कत्ल डाल दिए जाते हैं, उनके कोई ना कोई चीज़ें निकाल दी जाती हैं, उनको पता भी नहीं होता। ये आप जब से हमारी गवर्नमेंट बनी 10 दिन बाद आपने शुरू कर दिया कि 10 दिन गुजर गए, देखें PTI की कोई इन्होंने कारकर्दगी नहीं दिखाई, 1 महीना गुजर गया, कोई कारकर्दगी नहीं दिखाई। सर जेरेमी डियर को आपसे क्या दुश्मनी है कि जो काम आरफीन सिद्दीकी पर थोप रहे हैं आप? चलिए, मैं आपकी मजबूरी समझता हूँ। हुजूर वाला, जेरेमी डियर को क्या ऐसी आफत आई थी कि उसने आपकी हुकूमत के खिलाफ इतनी संगीन FIR कटवा दी? बिटवीन द लाइन आंसर, तीसरी मरतबा पूछ रहा हूँ। मैं कहता हूँ कि ये अगर उन्होंने कोई बताए ना, हकीकत में तो ऐसी कोई चीज़ है नहीं है। तो अगर कोई रिपोर्टें अपनी ऐसे इधर उधर से कोई बना देता है, इससे पीछे भी आपने देखा था रिपोर्टें जब बनी थी कि PTI के गवर्नमेंट में बहुत बड़ी करप्शन हुई है और वो जब वो पता चला तो बाद में पता चला वो 2017 की है। तो इसी तरह कोई ना कोई प्रोपोगंडा हर नए रोज़ कोई ना कोई नया प्रोपोगंडा कर दिया जाता है और हमें प्रोपोगंडों में डाला जाता है, लेकिन हम अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं, पाकिस्तान को आगे लेके निकल रहे हैं। आज आप देखें UNO के जो सेक्रेटरी हैं वो पाकिस्तान आए, उन्होंने कश्मीर की बात की, ये हमारी कामयाबी है। शाहमूद कुरैशी साहब पूरी दुनिया में उन्होंने भारत को उलझा करके आप मुझे मेरे सवाल से नहीं हटा सकते। हालांकि कोशिश अच्छी की आपने, थोड़ा सा तवक्कुफ अगर आप रखें तो मैं अपने अगले मेहमान से निमट लूँ। मोहतरमा शाहिदा रहमानी साहिबा, मैडम, पूछना ये था
بلاول صاحب نے اپنی اس حسرت ناتمام کا جو احوال کھینچا جس پر مجھے ذرا شدید قسم کا اعتراض ہے. انہوں نے فرمایا کہ چاہتا ہوں کہ موقع ملتے ہی حکومت گرا دوں. میڈم یہ تو موقع مل ہی نہیں رہا, پہلے دن سے کوشش ہو رہی ہے, آخر کار NRO لے کر کے اور -1 فارمولہ قبول کرنا پڑا. زرداری صاحب سائیڈ لائن ہوئے, بلاول صاحب کو آگے لایا گیا, اس کے بعد پھر راوی چینی چین لکھتا ہے. کب تک یہ لکھنے والوں کو پتہ ہوگا. دوسری بات میڈم, آپ کو یہ یقین نہیں آ رہا کہ پنجاب کو عثمان بزدار جیسے کے حوالے کرنے کے بعد خان صاحب کو نیند کیسے آ رہی ہے؟ جس طرح سے قائم علی شاہ کے حوالے سندھ کر دینے کے بعد آصف علی زرداری کو آیا کرتی تھی, اس میں حیرت کی کیا بات ہے؟ سمجھ نہیں پایا میں. بہت شکریہ عارفین صاحب, آپ کا اپنا تجزیہ ہے, آپ کسی کو بھی کچھ کہہ سکتے ہیں کیونکہ آپ ہم ٹائم نکال کر اگر آپ کے پاس آتے ہیں تو سب سے پہلا کام ہے کہ آپ ہمیں اور ہماری پارٹی کے رسپیکٹ دیں اور اس حساب سے سوال کریں. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ آپ نے کہا چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی خواہش تھی. بلاول بھٹو صاحب کی وجہ سے یہ حکومت چل رہی ہے. یہ ان کی سیاسی بصیرت تھی کہ جب 2018 کے انتخابات کے نتائج آئے اور تمام اپوزیشن نے پارلیمنٹ کے بائیکاٹ کا فیصلہ کیا تو انہوں نے جمہوری اور آئینی طریقہ کار کو اپناتے ہوئے کہا کہ نہیں, اس سسٹم کو ڈیریل نہیں ہونے دینا, ان کو چانس دینا چاہیے. جب یہ جاہز سلیکٹڈ ہیں لیکن انہوں نے چانس بھی دیا اور آپ نے دیکھا کہ الحمدللہ 1.5 سال کے قلیل عرصے میں موجودہ حکومت بری طرح ایکسپوز ہو چکی ہے, تمام تر محاذوں پہ ناکام ہو چکی ہے. آپ اس کی کوئی ایک کامیابی بتا دیں. یہ وہ سیاسی بصیرت تھی, یہ وہ آئینی, آج بھی انہوں نے کہا کہ ہم آئینی طریقے سے چاہتے ہیں کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹ پہ جمہوریت پہ بلیو کرتی ہے, لہٰذا ہم نے ہمیشہ جمہوری اقدار کی قدر کی اور یہی وجہ ہے کہ جتنے بھی نامساعد حالات ہوں, چاہے 2013 کے انتخابات کے نتائج پر ہمیں بہت تحفظات تھے لیکن 2018 پہ بھی تھے, لیکن ہم نے سسٹم کو ڈیریل نہیں ہونے دیا تمام تر نامساعد حالات کے باوجود. تو یہاں یہ آپ کا جو نظریہ ہے وہ فیل ہوتا ہے کہ جی ان کی خواہش نہیں, انہوں نے کہا آئین کے مطابق. ہاں, اگر آئین کے مطابق اگر ان ہاؤس چینج آ جاتا ہے یا تو اس کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں, لیکن آپ اگر یہ کہیں گے خواہش, تو خواہش کا اظہار یہ نہیں کیا انہوں نے کہ جی ہم جو ہے بس اٹھا کے اچانک چینج کر دیں گے. جی میڈم, سوال کے پہلے حصے کا جواب ہو گیا. دوسری بات عثمان بزدار صاحب کی, میں اس پہ آ رہی ہوں. آپ نے عثمان بزدار صاحب کی تو یہ تو پورا پاکستان دیکھ رہا ہے کہ بزدار صاحب نے کیا حالت کر دی ہے پنجاب کی, کس طرح پنجاب کی حکومت چل رہی ہے. آپ کے اپنے چینلز کے اوپر ہی تمام تجزیہ نگار جو ہیں وہ پیش کرتے ہیں. تو جو حالت ہو گئی ہے پنجاب کی, جو وہاں کی, آپ لاہور دیکھیں کہ جو کسی وقت ایک مثال ہوا کرتا تھا, آج جو حالت ہو گئی اس کے اوپر تو بزدار صاحب جس طرح چلا رہے نا تو وہاں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر ہے, نہ ہی انہیں پتہ ہوتا ہے. میڈم یہ بالکل ویسے ہی حال ہے جس طرح سے آپ بتا رہی ہیں. بھی دے رہے ہیں ایک جہاں دیدہ ایک سینئر سیاستدان جو کہ قائم علی شاہ صاحب بزرگ اور سینئر سیاستدان ہیں, اور انہوں نے اپنی زندگی پہ ان پہ کرپشن کی کبھی کوئی الزام نہیں لگا. انہوں نے انتہائی ایمانداری کے ساتھ, جانفشانی کے ساتھ اپنی پارٹی کے ساتھ کھڑے رہے ہر مشکل. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے میڈم, بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, لیکن موسٹلی تو سو ہی رہے ہوتے تھے نا, تو اس میں جہاندیدگی کیا ہے؟ مطلب سو تو میں بھی سکتا ہوں. بزدار کے ساتھ جو ہے آپ نے ایک سینئر سیاستدان کو جن کے دنیا مثال دیتی ہے, آپ نے ان کو ان کے ساتھ کیا. مجھے بڑا افسوس ہوا کہ عارفین صاحب آپ نے کیا تجزیہ پیش کیا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.